अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मरियम्स डायरी। कैसे हो आप लोग सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज अरेबिक पराठे की रेसिपी है। तो इंग्रेडिएंट इसमें मैंने लिए हैं 1 पाव चिकन का कीमा और 1 बॉयल्ड एग और गाजर और शिमला मिर्च, लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, काली मिर्चें ली हैं और बंद गोभी और इसमें दादर मिर्चें और इसमें जाएगा मेयोनीज और सॉल्ट। ठीक है, ये मैंने आपको रेसिपी बता दी। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक पतीली लेंगे, उसके अंदर हम ऑयल डाल देंगे। ठीक है, अच्छी तरह से हमने ऑयल डाल देना है। फिर हमने उसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। ठीक है, ये हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया। पानी डालेंगे थोड़ा सा इसके अंदर। अब इसको अच्छी तरह से भून रहे हैं। ठीक है, फिर हम इसमें डाल देंगे कीमा अपना चिकन का। ये 1 पाव लिया था। ठीक है, अब ये कीमे को हम भून रहे हैं। ठीक है, इसके अंदर फिर अब हम दूसरी तरफ क्या करेंगे कि हमने पराठा बनाया है चूँकि, तो हम इसके पराठे की डो तैयार कर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमने आटा लेना है। ठीक है, और मेयोनीज लेना है और सॉल्ट लेना है और वाटर लेना है आटा गूंदने के लिए। तो ये मैंने सबसे पहले सॉल्ट डाला है इसके अंदर। फिर इसमें मेयोनीज जाएगा। मेयोनीज जो है वो हाफ प्याली ले लें। ठीक है, मैंने भी हाफ प्याली लिया, आप भी हाफ प्याली ले लें। ठीक है, और फिर इसमें हम डाल देंगे वाटर ऐड करेंगे। फिर हम इसको अच्छी तरह से भून देंगे। जैसे हमारा दूसरी साइड पे चिकन भून रहा है, हम यहाँ पे अपना मतलब आटा तैयार कर लेते हैं पराठे का मिक्सचर, आटा बनाने के लिए डो। तो अब ये मैं आटा गूंद रही हूँ। तो यहाँ पे तो आटा थोड़ा सा गूंदा जा चुका है। अब हम इसे मज़ीद गूंदते हैं आगे। तो यहाँ पे जो है इसका जो आटा जो है वो हमारा तैयार हो चुका हुआ है पराठे का। ठीक है, तो अब जो हमारा चिकन है वो हम अब देखते हैं। जो चिकन जो है वो अभी हमारा इतना गला नहीं है, तो थोड़ा थोड़ा गल चुका है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो यहाँ पर जो है हमारा चिकन जो है अच्छी तरह से भुन चुका है। ठीक है, शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च मैंने 1 ली थी। ठीक है, फिर इसमें जाएगी बंद गोभी थोड़ी सी ली थी, हाफ प्याली। आप भी इतनी ही ले लें कि हाफ प्याली हो जाए। ठीक है, फिर हम इसमें गाजर ऐड कर देंगे। गाजर मैंने 1 ली थी और इसको ऐसे बारीक काट लिया था, आप भी ऐसे ही कर लीजिएगा। ठीक है, तो फिर अब ये जब चीज़ें डाल दी हैं तो फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा। यहाँ पे मिक्स जो है वो हो रही है। ठीक है, अब हम इसमें डालेंगे दादर मिर्चें। ठीक है, ये मैंने 1 टेबल स्पून ली थी, आपने भी 1 टेबल स्पून ले लेनी है। फिर इसमें जाएगा 1 टेबल स्पून सॉल्ट। ठीक है, फिर हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। ठीक है, आप भी ये रेसिपी जो है ट्राई कीजिएगा। अब हमने क्या किया कि
وہ اس کو نکال لیا ایک باؤل کے اندر اپنے مکسچر کو، اس میں کالی مرچی ڈالی 1 ٹیبل اسپون. پھر یہ جو ہے میونیز تھا تو میں نے اس کے اندر کیچپ مکس کر دی تھی، اچھی سی مطلب پیسٹ بن جاتی ہے. آپ بھی ایسا کر لیجیے گا، ادروائز میونیز ڈال دیجیے گا. میں نے کیچپ اور میونیز کو کٹھے ڈال کے مکس کر کے پھر اس کے اندر ڈال رہی ہوں. ٹھیک ہے، یہ ایک مزے کی سوس تیار ہو جاتی ہے. اب جو ہمارا بوائل ایگ تھا وہ ہم اس میں ڈالیں گے. ٹھیک ہے، اس ریسیپی کو اینڈ تک ضرور فالو کیجیے گا، کوئی بھی سٹیپ جو ہے وہ آپ سے مس نہ ہو جائیں. اگر کوئی بھی سٹیپ آپ سے مس ہو جاتا ہے تو پھر وہ ریسیپی وہ نہیں بنتی. ٹھیک ہے، اور عید آ رہی ہے، آپ لوگوں نے شاپنگ تو کر لی ہوگی عید کی. تو اب کیا کرنا ہے کہ ہم نے جو لیا تھا پراٹھے کا تو اس کو ہم نے پیڑے کر لیے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب ہم اس کو خشکے میں ڈپ کریں گے. پہلے اپنے پیڑے کو خشکا لگائیں گے یعنی کہ. ٹھیک ہے، پھر ہم اس کو روٹی کو بیل لیں گے. ٹھیک ہے، یہ بہت ہی اچھی ریسیپی ہے، بہت ہی مزے کے پراٹھے بنے تھے، عربک پراٹھے. تو آپ بھی ضرور گھر میں سے ٹرائی کیجیے گا، بہت اچھے لگیں گے اور بہت مزہ آئے گا آپ کو کھانے کے بعد. تائی میں بنا لیں یا رات میں بنا لیں یا کہیں بھی کسی بھی موقع پہ آپ یہ بنا سکتے ہیں. آپ یہ جو مکسچر ہے یہ مسالہ اس پہ لگا رہی ہوں. ٹھیک ہے، آپ بھی اس طرح ہی یہ مکسچر جو ہے وہ اس طرح ہی ڈلے گا. ٹھیک ہے، میں آپ کو ساری شیپ باقاعدہ آپ کو دکھاتی ہوں، پھر آپ نے ویسے ہی سٹیپس فالو کر کے یہ بنانا ہے. ٹھیک ہے، اس کو اپنے مکسچر کو اچھی طرح سے تو پراٹھے پر جو ہے وہ پھیلا لینا ہے. پھر ہم اس کو بند کریں، پہلے یہ ایک سائڈ بند ہوگی. ٹھیک ہے، پھر اب تھوڑا سا خشکا لگا لیں گے ہم اس کے اوپر. ٹھیک ہے، تاکہ وہ اچھی طرح سے چپک جائے. اب ہم دوسری سائڈ کو بند کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب یہ جو ہے تیسری سائڈ جو ہے وہ فولڈ کریں گے، پھر چوتھی سائڈ اس طرح فولڈ ہو جائے گی. تو یہ جو ہے ہمارا جو عربک پراٹھا ہے وہ تیار ہو چکا ہے. اب ہم اس کو فرائی کریں گے. یہ ایسی لک آ رہی ہے، یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں. اس سے پہلے ہم کیا کریں گے، اس کو فرائی کرنے کے لیے پین لیں گے، پھر اس کے اندر آئل ڈالیں گے، پھر ہم اس کو اپنے پراٹھے کو اس کے اندر ڈال دیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے ڈال دیا ہے. اب ہم اس کو فرائی ہونے دے دیں. جو آپ نے فلیم ہے وہ میڈیم رکھنا ہے، نہ ہائی نہ لو. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں اس کو ایسا کلر آ گیا. اس طرح کا کلر آنا چاہیے آپ کے پراٹھے کو. یہ جو ہے فرائی ہو رہا ہے تو دیکھیں کتنا اچھا لگ رہا ہے، اس طرح کا کلر آنا چاہیے. تو یہ تھی ہماری آج کی ریسیپی. امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.